आज मैं आपसे बात करूंगा फ्रोजन शोल्डर पर, जिसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में एडहेसिव कैप्सुलाइटिस कहते हैं। फ्रोजन शोल्डर जैसे हम सबको पता है, किसी एक कंधे का या दोनों कंधों का हरकत करना मुमकिन नहीं रहता, उसमें उनमें दर्द रहता है, ऊपर उठाना या कपड़े पहनना वगैरह नामुमकिन हो जाता है बाज़ औक़ात शदीद दर्द की वजह से। ये दर्द अमूमन औरतों को ज़्यादा होता है, किताबों के मुताबिक औरतों को ज़्यादा होता है, मर्दों को कम होता है, लेकिन मेरे तजुर्बे के मुताबिक आजकल ये औरतों और मर्दों में तकरीबन इसका तनासुब एक ही जैसा आ रहा है। इसकी 3 स्टेजेस होती हैं। पहले स्टेज में शदीद दर्द का आ जाना, वजह जो भी होती है, शदीद दर्द होता है, दर्द की वजह से मरीज़ अपने हाथ को हिलाता नहीं है ताकि दर्द ना हो। ना हिलाने की वजह से वक्तन फ़वक्तन 5-6 महीने साल के बाद ये दूसरे स्टेज में दाखिल हो जाता है। दूसरा स्टेज क्या होता है? दूसरा स्टेज जिसको हम फ्रोजन शोल्डर कहते हैं, फिर हाथ हिलाना मुमकिन ही नहीं रहता, या तो शोल्डर फ्रीज हो जाता है, ऊपर नीचे या आगे पीछे शोल्डर फ्रीज हरकत नहीं कर पाता। और तीसरा स्टेज जो किताबों में लिखा है थाइविंग स्टेज, लेकिन ये यकीन जानिए थाइविंग फेज़ मैंने तकरीबन 28 साल मेरे प्रैक्टिस के और 8 साढ़े 8 साल जो हॉस्पिटल्स में गुजारे हैं, उसके अलावा स्टडी के दौरान मैंने आज तक कभी थाइविंग फेज़ किसी मरीज़ में नहीं देखा। अमूमन अपाहज हो जाते हैं या उसी के साथ मर जाते हैं मरीज़। इसलिए मेरे ख़्याल में ऐसा कोई फेज़ नहीं है। वजूहात इसकी ट्रॉमा हो सकता है, चोट, चाहे वो किसी सर्जरी से हो, चाहे गिरने की वजह से हो, चाहे स्पोर्ट्स में गेम में खेलते कूदते हो जाए। और इसकी बुनियादी वजह मेरे तजुर्बे के मुताबिक इन्फ्लेमेशन होती है। इन्फ्लेमेशन मसल्स में या जॉइंट्स में, लिगामेंट्स में, जहाँ भी हो इन्फ्लेमेशन, या आपके मुतल्लिका ग्लैंड्स में इन्फ्लेमेशन, जिसकी वजह से ग्लैंड सही तौर पर अपने फ्लूइड्स नहीं दे रहा होता जॉइंट्स को। जॉइंट्स के अंदर जो फ्लूइड होता है, जो लई सी होती है, सिनाइवल फ्लूइड उसको कहते हैं, फ्लूइड कम हो जाता है, जिसके बाद जो जॉइंट्स होते हैं ये आपस में लगते हैं, जिसकी वजह से इनमें खराशें आ जाती हैं। उन खराशों पर भी बाज़ औक़ात इजाफी ग्रोथ हो जाती है, या वहाँ पे ऑक्सीलेट्स जमा हो जाते हैं। ये इसकी इजाफी वजह है फ्रोजन शोल्डर की। और मसल्स में भी बाज़ औक़ात लिगामेंट्स में जो होते हैं, जॉइंट के इर्द-गिर्द जो च्युइंग गम टाइप के जो मसल्स होते हैं सफ़ेद, मुझे उनका उर्दू या हिंदी नाम नहीं आता, लिगामेंट्स, इन पे भी बाज़ औक़ात इजाफी अगर इन्फ्लेमेशन बहुत पुराना है तो इनमें भी ग्रोथ हो जाती है, इनमें भी सख्त चीज़ पैदा हो जाती है, जिसको हम हड्डी तो नहीं कह सकते हैं, या उसको हम हक्करी हड्डी कह सकते हैं, लेकिन चूँकि वो वहाँ पे उसकी ज़रूरत है नहीं, तो उसकी वजह से हाथ को हरकत देते वक्त कड़ाकों की आवाज़ भी आती है, क्रिपिंग होती है और दर्द भी शदीद होता है। इसका किताबों में इसकी वजूहात क्या लिखी हैं? किताबों में लिखा होता है कि ऐसे मरीज़ अमूमन थायराइड के या शुगर के मरीज़ होते हैं। मेरा ख़्याल है थोड़ी सी एडिटिंग करनी चाहिए, ये मेरी आदत है। एडिटिंग ये कि थायराइड क्या चीज़ है, ग्लैंड, शुगर क्या चीज़ है? शुगर कुछ भी नहीं है। शुगर बज़ाते ख़ुद एक बीमारी नहीं है, बल्कि एक इलामत है। किस चीज़ की इलामत है? कि आपका स्प्लीन या आपका गॉल ब्लैडर सही तौर पर काम नहीं कर रहा। गॉल ब्लैडर तो खैर एक अलग अज़ू है, लेकिन वो जगह जहाँ पे आपका इंसुलिन बनता है, जो आपके शुगर लेवल को कंट्रोल रखता है, वो आपका स्प्लीन है। तिल्ली अगर सही तौर पर काम नहीं कर रही तो आपको शुगर भी होगा। तिल्ली क्या चीज़ है? तिल्ली भी एक ग्लैंड है, वो भी गदूद में की ही एक किस्म है। तो बात हमेशा की तरह यहाँ पर भी मेरी आकर रुक जाती है गदूद पर। हमेशा मैं अपने डॉक्टर्स, ख़वातीन हज़रात, कलीग्स को कहता रहता हूँ कि अपने तमाम मरीज़ों के गदूद पर तवज्जो दें। बार-बार कहता रहता हूँ, गदूद। आपके पास चाहे शुगर का मरीज़ आता है, चाहे फालिज का मरीज़ आता है, चाहे जोड़ों के आर्थराइटिस का, ऑस्टियोपोरोसिस का जो भी मरीज़ आता है, उनके ग्लैंड्स पर मुतल्लिका मर्ज़ की दवाई के साथ-साथ उनके ग्लैंड्स की डिटॉक्सिफिकेशन लाज़मी किया कीजिए। आपके मरीज़ कम वक्त में ज़्यादा अरसे के लिए ठीक हो जाया करेंगे। अच्छा, आम लोगों के लिए अब बात करते हैं वजह। चूँकि वो लोग हमें कहते हैं थायराइड या शुगर, थायराइड और शुगर जैसे मैं कह चुका हूँ ग्लैंड्स की वजह से होते हैं। लेडीज़ में अगर ग्लैंड्स की वजह से अगर आपको हो रहा है, तो लेडीज़ में ग्लैंड्स के साथ फ्रोजन शोल्डर के साथ-साथ उनको पीसीओडीज़ भी होंगे। अब ये बिल्कुल अजीब सा इत्तेफ़ाक आपको नज़र आ रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। पीसीओडीज़ किस वजह से हो रहे हैं? मुख्तलिफ़ किस्म की यूट्रस की बीमारियाँ, क्योंकि वो वहाँ भी ग्लैंड्स की कमी महसूस हो रही है, या ग्लैंड्स अपनी सिक्रीशन दे नहीं रहे, या सही तौर पर बना नहीं रहे।
مردوں میں ٹیسٹیکولر یا انفرٹیلیٹی کے پرابلم ہو سکتے ہیں. وجہ وہی آ جاتی ہے. ٹیسٹیز کیا چیز ہے؟ گلینڈز ہے. سپرم کہاں پر بنتا ہے؟ گلینڈز میں بنتا ہے. تو دونوں میں یہ پرابلمز بھی ہو جاتی ہیں. ڈائگنوسس کیسے کیا جاتا ہے ڈاکٹرز کے لیے؟ ڈائگنوسس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو شک ہو کہ آپ کے مریض کے شولڈر میں کوئی پرابلم ہو سکتی ہے، کوئی ایکسٹرا گروتھ ہو سکتی ہے، تو اس کے لیے ایکس رے یا ایم آر آئی کروائی جا سکتی ہے. لیکن ایک عجیب سا ٹوٹکا بھی ڈائگنوسس کے لیے میں ڈاکٹرز خواتین حضرات کو بتاتا ہوں. اپنے مریض کے کندھے میں، متعلقہ کندھے میں 3 جگہوں پر لیڈوکائن 2% کے انجیکٹ کر دیں. 2-3 منٹ انتظار کر کے مریض کو ہاتھ ہلانے کو کہیں، جیسے آری چلائی جاتی ہے، اور اسی طرح اوپر بھی جیسے پرندہ پر مارتا ہے. اگر مریض آسانی سے ہاتھ ہلا لیتا ہے تو آپ کے مریض کے مسلز میں پرابلم ہے، مریض کے جوائنٹس بالکل ٹھیک ہے. لیکن اگر پھر بھی مریض کو تکلیف تو کوئی نہیں ہے، ظاہر ہے انیستھیزیا ہوا ہے، لیکن موومنٹ کرنے میں پرابلم ہو رہی ہے یا کریپنگ بہت زیادہ پھر بھی ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے مریض کے جوائنٹ کے اندر یا تو لیگمنٹس پہ یا ہڈی پر کوئی اضافی گروتھ ہو چکی ہے، جس کے لیے عموماً ایلوپیتھ حضرات، ڈاکٹرز خواتین حضرات جو ہوتے ہیں، جو انگریزی علاج والے ہوتے ہیں، وہ عموماً سرجری ایڈوائز کرتے ہیں. ہومیوپیتھی میں اس کے لیے بھی ادویات موجود ہیں. اضافی گروتھ اگر ہڈی پر یا مسلز میں ہوئی ہے، ہومیوپیتھک دوائی سے وہ بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. سہولت 8-10 دن میں، 20 دن میں مل جاتی ہے، لیکن عموماً ایسا علاج 5-6 مہینے لمبا ہوتا ہے، تاکہ ہڈی ہموار ہو جائے، اس پہ ٹائم لگ جاتا ہے. اور فریزنگ شولڈر کے لیے ہومیوپیتھک علاج، ایلوپیتھک علاج ڈاکٹرز عموماً NSAIDs ایڈوائز کرتے ہیں، کارٹیکوسٹیرائڈز یا اسٹیرائڈز ایڈوائز کرتے ہیں، اور یہ عموماً سال، 1.5 سال، 2 سال تک لینی پڑتی ہیں. سال، 1.5 سال، 2 سال کے بعد اسٹیرائڈز کی اور NSAIDs کی سیویئر سائیڈ ایفیکٹس کی وجہ سے یا تو مریض کے گردے فیل ہو چکے ہوتے ہیں، فوت ہو جاتا ہے، یا لیور یا آنتوں میں، معدے میں اتنی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں کہ فروزن شولڈر کو یا تو مریض بھول جاتا ہے یا ان کے ساتھ ہی مریض مر جاتا ہے. ہومیوپیتھی میں اس کے لیے بہت اچھی ادویات موجود ہیں. میں نے لنکس دی ہوئی ہیں، وہاں سے جا کے کلک کریں یا کاپی پیسٹ کریں. ڈاکٹرز خواتین حضرات کے لیے یہ بتا رہا ہوں. اپنے مریضوں کے لیے اچھے فارمولے بنائیں، کمبینیشنز بنائیں، ایکسپیریمنٹس نہ کیا کریں. سنگل ریمیڈیز دے کر اپنا اور اپنے کلینک کا اور اپنے دوائیوں کو بدنام نہ کریں. پراپر فارمولہ بنا کر دیا کریں. کچھ لوگوں کو ہربل ادویات اچھی لگتی ہیں، ان کے لیے میں ہربل بہت اچھا فارمولہ، بہت اچھا نسخہ بتاتا ہوں. پنسار کی دکان سے سامان لیں، اپنے لیے خود بنائیں. یہی ہربل فارمولہ میرے ہومیوپیتھک پریکٹس میں میرے پاس موجود ہوتا ہے، بنا بنایا، ہومیوپیتھک فارم میں، ڈراپس میں یا ٹیبلٹس کی شکل میں، یا دونوں. کسی کو ضرورت ہو تو وہ آن لائن بھی منگوا سکتا ہے، واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور ورنہ خود بنا لیں گھر پہ ہربل. اور جو لوگ ہومیوپیتھک فارمولہ خود بنانا چاہتے ہیں اور وہ ڈاکٹر نہیں ہیں، تو ان کے لیے میری یہ التجا ہے کہ خود نہ بنائیں. فارمولہ بنانے میں اور بھی بہت ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے. فارمولہ گھر پر بنانے کے لیے کرنا یہ ہے کہ پنسار کی دکان سے آپ لیں گیلو، نوشادر، گندک آملہ سار، سہاگا بریاں، نمک سامبر، اشگند، سورنجا شیریں، ایلوا اور کڑو جس کو کٹکی بھی کہتے ہیں. یہ تمام چیزیں 10-10 گرام لیں. ان کو اچھی طرح باریک کوٹ کر، باریک چھان کر، ان سے ایک آدھا چمچ، بلکہ وہ بھی ایک چھوٹا چمچ صبح اور شام گائے کے دودھ کے ساتھ یا سادہ پانی کے ساتھ لیا کریں. کھانے ناشتے سے 1 گھنٹہ پہلے یا 1 گھنٹے بعد کوئی ایک ٹائم مقرر کر لیں، اسی ٹائم پر روزانہ لیا کریں. عموماً جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، 8-10 دن میں بہت فرق آ جاتا ہے، لیکن مکمل ٹریٹمنٹ آپ کے جوڑ میں اگر اضافی کوئی گروتھ ہوئی ہے لیگمنٹس پہ یا جوائنٹ میں، تو 6-7 مہینے لینے پڑتی ہیں. اگر صرف انفلیمیشن ہے تو 20 دن 60 دن بہت انف ہوتے ہیں، بہت کافی ہوتے ہیں. اس میں مریض مکمل ٹھیک ہو جاتا ہے. بنائیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. جزاک اللہ.